बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं इस वक्त जो आपको बड़ी खबर देना चाहता हूँ, जाहिर है कि वो अडियाला जेल से मुतल्लिक है और अडियाला जेल के अंदर अब इमरान खान है तो तवज्जो का मरकज़ भी वहीं पे होगा। लेकिन उन सब खबरों से आज दो तीन खबरें ऐसी आई हैं आज इस मुबारक दिन के मौके के ऊपर, कोई अच्छी खबरें वो नहीं हैं। एक बलूचिस्तान से खबर है जहां पे मस्तोंग के अंदर 12 रबीउल अव्वल के हवाले से जो इज्तिमा होना था, लोग इकट्ठे हो रहे थे, वहां पे धमाका हुआ और 50 से ज़ायद लोगों की जान चली गई है। उसके बाद जो दूसरी खबर इस वक्त आई है वो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हंगू से आई है, जहां पे मस्जिद के अंदर धमाके की इत्तला है और बताया गया है कि मस्जिद जो है वो मुनहदिम हो गई है और वहां पे भी एक खदशा जाहिर किया जा रहा है। अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। और उसके अलावा एक और जो फौज के शोबा ताल्लुकात आमा की जानिब से, ISPR की जानिब से बताया गया है कि योब के इलाके में दहशतगर्दों के हमले में फौज के 4 जवान जो हैं वो शहीद हो गए हैं। तो आज मुख्तलिफ जगहों के ऊपर 3 ये वाक़यात हैं जो जाहिर है हमारे लिए बड़े ही वो संगीन भी हैं और हमें इस तरफ इशारा भी कर रहे हैं कि सूरत हाल कितनी ख़राब है या हो सकती है और हम किस तरीके से किन चीज़ों को कर रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म साहब 17 सितंबर से लेके आज 29 सितंबर हो गया है, वो साहब पाकिस्तान तशरीफ अभी तक नहीं लाए और उनका वर्ल्ड टूर खत्म हो तो उनको बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर आज 3 जगहों के ऊपर जो है वो सूरत हाल इस किस्म की हुई है। लेकिन जाहिर है कि उनका जो वर्ल्ड टूर है वो ज़रा ज़्यादा ज़रूरी है, तो उन्हें वहाँ से फुर्सत मिलेगी तो वो ज़रूर पाकिस्तान में तशरीफ़ लाएंगे और यहाँ पे जो वहाँ पे वो टीवी इंटरव्यूज़ देने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी जो बहुत ज़्यादा इमेज बिल्डिंग है उसकी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान के लोग जहाँ से जिनके टैक्स से वो तनख्वाह ले रहे हैं, जहाँ पे वो निगरान बनने के बावजूद मजमूई तौर पर जो है वो मुकम्मल वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल इंजॉय कर रहे हैं, तो उनको पाकिस्तान के लोगों के ऊपर भी जो है वो रहम करना चाहिए। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि अडियाला अचानक क्या हुआ। मैंने आपको खबर दी थी कि वहां पे इंटेलिजेंस इदारों के अंदर जो है वो उन्होंने ओवरऑल सिचुएशन को खबर दी थी और उन्होंने अपनी असेसमेंट दी थी कि अडियाला के अंदर चूंकि इमरान खान जो हैं वो मौजूद हैं और इमरान खान के अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी मौजूद हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो होने की वजह से वहाँ पे खदशात हैं। जिसके बाद अब मैं आपको बता देता हूँ कि इमरान खान जिस जेल के अंदर कैद हैं वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस को हाई अलर्ट कर दिया गया है। एक्सप्रेस न्यूज़ की खबर है कि इमरान खान की कैद के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस हाई अलर्ट रखने का फैसला, ये बहुत ही गैर मामूली किस्म की सूरत हाल है। बताया गया है कि रावलपिंडी पुलिस की जो सिक्योरिटी ब्रांच है और मुतल्लिका इदारों के कहने के बाद अब जो जेल की सिक्योरिटी इकदामात हैं वो बढ़ाने का फैसला कर लिया गया है और सिक्योरिटी सर्वे किया गया है और यहाँ तक कि जो अतराफ में दुकानें हैं, रिहायशी इलाके हैं, वहाँ पे सर्च ऑपरेशन और जो ओवरऑल बताया गया है कि जो तमाम जेल में आने वाले अफराद हैं उनके कवायद शनाख्ती कार्ड नंबर जो है वो दर्ज किए जा रहे हैं और अडियाला रोड अतराफ में 24 घंटे जो गश्त का निज़ाम है उसको मौसर करने के हवाले से, जिससे आपको सिनेरियो का अंदाज़ा होता है कि वहाँ पे कितनी सेंसिटिव चीज़ें हैं या कितना सेंसिटिव मामला है और किस तरीके से इंटेलिजेंस इदारे अपनी असेसमेंट दे रहे हैं और इंटेलिजेंस इदारों की असेसमेंट के ऊपर जो पुलिस है उनकी जानिब से मज़ीद इकदाम जो हैं वो किए जा रहे हैं। ये एक अहम खबर थी जो आपसे शेयर करना ज़रूरी था। एक और जो अहम मामला है वो सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी से मुतल्लिक है। आप जानते हैं कि इमरान खान की लीगल टीम की मुलाकात उनसे हुई है और शेर अफजल मरवत ने बाहर आके कहा था कि इमरान खान ने जो बातें की हैं वो मैंने सारी बता दी तो बहुत सारे लोगों के दिमाग उड़ जाएंगे, इस किस्म की उन्होंने एक बात की थी। इमरान खान ने एक जुमला बोला और वो जुमला ये था कि इस वक्त मुझे बुज़दिलों की ज़रूरत नहीं है। और फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि इमरान खान ने कहा है कि पार्टी को अब थोड़ा मसलहत के रवैये से निकल के खुल के खेलना चाहिए और खासकर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो कन्वेंशन हैं और जहाँ पे जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं वो शुरू करनी चाहिए, जिस बुनियाद के ऊपर हमने देखा कि करक के अंदर जलसा कल हुआ और अब परसों जो है वो पेशावर वाला मामला है। लेकिन खबर यह है वो सदर आरिफ अलवी से मुतालिक है। सदर आरिफ अलवी ने एक तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वाले मामले के हवाले से उनके ऊपर बड़े सवालात हैं कि उन्होंने कहा था कि उन्होंने दस्तखत नहीं किए थे और कानून बन गया। चलें, आपने अगर सेक्रेटरी को हटाया तो बिल्कुल ठीक है। क्या आपने अभी तक किसी के खिलाफ एक्शन लिया? बिल्कुल भी नहीं लिया। क्या आपने सुप्रीम कोर्ट को कोई खत लिखा है, किसी और को खत लिखा है, कोई अमली कदम उठाया है? तो बिल्कुल भी ये काम जो है वो नहीं किया गया। दूसरा, इलेक्शन की तारीख है और इलेक्शन की तारीख उनको उस वक्त जब वो दे सकते थे उन्होंने
انہوں نے نہیں دی. اس کے بعد جو الیکشن کی تاریخ دی ہے وہ 6 نومبر کی ہے. اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ایون ان کو خط کا جواب بھی نہیں دیا, اور خط کے جواب کے بعد صدر پاکستان نے بھی کوئی سپریم کورٹ سے رجوع نہیں کیا, بلکہ حالانکہ بطور ریاست کے سربراہ کے طور کے اوپر یا صدر پاکستان کے طور کے اوپر وہ سپریم کورٹ سے بھی رجوع کر سکتے تھے یا الیکشن کمیشن کے دوبارہ یاد دہانی کا خط لکھ سکتے تھے. اب خبر یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کی جو ملاقات گزشتہ روز ہوئی ہے وہ صدر عارف الوی سے خوش نہیں ہے ان کے کردار کو لے کے, اور عمران خان کا خیال یہ ہے کہ صدر عارف الوی کو پہلے تاریخ دینی چاہیے تھی اور دھڑلے کے ساتھ ان کو تاریخ دینی چاہیے تھی. جس طرح سے انہوں نے ایک مصلحت پسندی کا یا جس طریقے سے انہوں نے رویہ اختیار کیا ہے, اور وہ ٹھیک نہیں ہے. اس قسم کی جو تصدیق ہے اس خبر کی وہ کیا کہتے ہیں کہ ہارون رشید صاحب نے بھی اپنے ویلاگ کے اندر کی ہے, اور یہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے یہ جو کہا ہے کہ مجھے بزدلوں کی ضرورت نہیں ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ صدر عارف الوی کے حوالے سے ہو یا پاکستان تحریک انصاف کے جو مختلف لوگ ہیں ان کو لے کے جو ہے وہ جو اس ڈبل گیم کے چکروں میں ہے ان کے متعلق یہ بات کی گئی ہو. اچھا, ایک بات میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں, وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ جمہوری بھی بن کے رہنا چاہتی ہے, پیپلز پارٹی بینیفٹ بھی لیتی ہے. چلے مسلم لیگ نون تو اب مان گئی ہے نا کہ جنرل باجوہ والے معاملے کے اوپر وہ لندن کے اندر ایک حلف لیا گیا تھا کہ میاں نواز شریف کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینی ہے. وہاں جو باتیں ہوئی تھی خواجہ آصف کے بقول نواز شریف نے حلف لیا تھا کہ یہ باتیں جو ہے وہ باہر نہیں جانی چاہیے, اور اب بتایا گیا ہے کہ انہوں نے خواجہ آصف کا بتانا یہ ہے کہ جو جنرل باجوہ کی توسیع کی حمایت میں ان کو پنجاب اور وفاقی حکومت کی جو پیشکش ہے وہ ان کو کی گئی تھی, لیکن ان کے مطابق انہوں نے اس حوالے سے اس پیشکش سے کسی قسم کا جو فائدہ ہے وہ نہیں اٹھایا تھا, اور یہ کہا تھا کہ ہم نے اس حوالے سے نہ تو کوئی ڈیمانڈ کی تھی, نہ ہمارا کوئی مطالبہ تھا, اور نہ ہی ہم اس میں سے کوئی فائدہ لینا چاہتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ ادھر سے حکومت کا تو فائدہ لے لیا, لیکن اب تھوڑی سی بات آگے چلی گئی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ سینٹ کا اجلاس بلایا جائے. آپ جانتے ہیں کہ سینٹ کا اجلاس وہ جو ہمیں جمہوریت کے اور آئین کی باتیں کرتے تھے تو کافی عرصے سے اجلاس نہیں بلایا گیا. اب سے تھوڑا عرصہ پہلے ایک ریکوزیشن آئی, اس ریکوزیشن کو لے کے پھر جو مختلف ارکان تھے ان کے جو دستخط تھے اس کا تنازع پڑ گیا, کیا وہ دستخط جعلی ہیں, کیا وہ دستخط اصلی ہیں. تو اب پاکستان پیپلز پارٹی نے باقاعدہ طور پہ اجلاس بلانے کے لیے چیئرمین سینٹ کو ایک اور خط لکھ دیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی خط تو لکھ سکتی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو صادق سنجرانی ہیں وہ ظاہراً تو بلوچستان عوامی پارٹی کے ہیں, اور حیران کن بات یہ ہے صادق سنجرانی کو اس منصب کے اوپر برقرار رکھنے کے لیے لانے کے لیے پیپلز پارٹی کا بھی کردار ہے اور پاکستان تحریک انصاف کا بھی کردار ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اجلاس بلانے کے لیے جو آپ کو ریکوائرڈ نمبر ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر پاکستان تحریک انصاف اس ریکوزیشن کے اوپر دستخط کرے تو یہ ہو سکتا ہے. تو کیا پیپلز پارٹی صرف سنجرانی صاحب کو خط لکھ کے باہر یہ تاثر دے گی کہ ہم اجلاس بلانا چاہتے ہیں, یا عملی طور پہ اجلاس بلانا چاہتے ہیں؟ تو مسلم لیگ نون اگر اس میں رکاوٹ ہے اور مسلم لیگ نون کو لگتا ہے کہ اگر سیشن کے اندر چیزیں آئیں تو ہماری کلاس ہوگی یا ہم اس کے جواب نہیں دے پائیں گے, تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کے جو ہے وہ یہ اجلاس کے حوالے سے ریکوزیشن کر سکتی ہے. اور جہاں تک عمران خان کی بات ہے اس چیز کو لے کے اندازہ کریں کہ وہ کل گیلپ والا سروے تھا, تو رات کو ایئر وے نیوز جب گیلپ کا سروے دکھا رہا تھا تو وہاں پہ سب کی تصویریں دکھائی گئی, لیکن حیران کن طور پہ جہاں پہ گیلپ والوں نے عمران خان کی تصویر لگائی ہوئی تھی, لیکن جب ٹی وی اسکرین کے اوپر وہ تصویر ہم نے دیکھی تو عمران خان کی تصویر کو فوٹو شاپ کیا گیا یا کیا کیا گیا, لیکن عمران خان کی تصویر کو سروے سے متعلق بھی دکھانے کے حوالے سے اتنی زیادہ سختی یا اتنی قسم کی چیزیں ہیں, اور یہ آئے ہیں مقابلہ کرنے کے حوالے سے. ایک خبر اور نیب سے ہے, چونکہ آج کل احتساب ہو رہا ہے ملک کے اندر اور بہت احتساب ہو رہا ہے, تو بتایا گیا ہے کہ ڈی جی آپریشن نیب کے جو ہیں حسنین احمد ان کی مدت ملازمت پہ توسیع نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور چیئرمین نیب نے ان کی ریٹائرمنٹ کی منظوری دے دی ہے. کابینہ نے مسترد کیا تھا, جس کے بعد پروسیکیوٹر جنرل, ڈپٹی چیئرمین اور ڈی جی آپریشن 3 ایسی نشستیں ہیں جو خالی ہو گئی ہیں. آئندہ چند روز کے اندر یہاں پہ اپائنٹمنٹس ہونی ہے, جس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ نیب کس طرح سے کام کرے گا اور ملک کے اندر آئندہ جو احتساب ہے وہ کس طرح سے کام کرتا ہوا دکھائی دے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.